बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मैं हुमैरा को बचपन से ही पसंद करता था। भले हमारी शादी बड़ों ने तय की थी, लेकिन हम लोग इस शादी में राजी से भी ज्यादा खुश थे। हम दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। बचपन में तो एक दूसरे से खूब मिलते थे, खेलते भी साथ थे, लेकिन जब बड़े हो गए तो दरमियान में पर्दा हायल हो गया। अब मैं और हुमैरा इस तरह खुलेआम बात नहीं कर सकते थे, लिहाजा हम दोनों एक दूसरे से बातें करने और मिलने के लिए शादी या मंगनी का इंतजार कर रहे थे। रिश्ता तो बचपन से ही तय था और ये बात सबको मालूम थी। एक दिन मैं उसी के ख्यालों में खोया हुआ था कि अम्मा की कॉल आई। उनके फ़ोन ने मुझे तो हिला कर रख दिया था। अब जबकि मेरी शादी होने वाली थी, तभी अम्मा ने ये क्या इंकशाफ कर दिया कि उस पर आसेब का साया हो गया है। वो अपने आप में बिल्कुल भी नहीं रही। उसके अंदर कोई ताकत दाखिल हो चुकी है। बस मैंने तुम्हारा और हुमैरा का रिश्ता ख़त्म कर दिया है। अरे अम्मा, ये कैसे हो सकता है? आप सब्र करती, किसी आमिल को बुलाकर उसका इलाज करवाती। मैं और हुमैरा तो बचपन से मंसूब हैं और इस तरह रिश्ता खत्म कर देना कोई अच्छी बात नहीं है। अम्मा, आप मुझे थोड़ा सा वक्त दे दें। मैं कल गांव आ रहा हूँ, हम लोग मिलकर कुछ कर लेंगे। पागल मत बन पुत्र, तू मेरा कल्ला पुत्र है। मैं तेरी जिंदगी दाव पे नहीं लगा सकती। मैंने तेरे लिए चाचे गजनफर की बेटी पसंद कर ली है। तेरी शादी वक्त पर होगी, लेकिन हुमैरा से नहीं, जवेरिया से। अम्मा ने तो एक लम्हे में मेरा और हुमैरा का रिश्ता ही खत्म कर दिया था और मुझे एक नई लड़की से जोड़ दिया था। अरे अम्मा, चाचे गजनफर का तो बाबा से झगड़ा था सालों से, और मैंने तो उसको देखा भी नहीं। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। मगर अम्मा को मेरी एक बात नहीं समझ आई। कहने लगी, वो बहुत खूबसूरत है, बिल्कुल चांद के जैसी। अम्मा ने कितनी आसानी से इतनी बड़ी बात कहती थी। बरसों से मैं हुमैरा को ही अपना हमसफर सोचता आ रहा था, और अब जबकि शादी में कुछ दिन रह गए तो अम्मा ने ये खबर सुना दी। इस वक्त छुट्टी मिलना भी मुश्किल था, और अम्मा की बात भी पत्थर पे लकीर की तरह होती थी। जो एक बार कह देती थी वही करती थी। मैं परेशान था, मेरा दिमाग घूम रहा था कि अब क्या करूं। हम लोग अंदरूने पंजाब के छोटे से गांव के रहने वाले हैं। मेरे बाबा ने खेती बाड़ी करके मुझे मुश्किल से मैट्रिक तक तालीम दिलवाई। किस्मत अच्छी थी कि शहर में मुझे एक ऑफिस में मामूली जॉब मिल गई। मेरी खाला की बेटी हुमैरा जो गाँव में ही रहती थी, उससे बचपन से मेरा रिश्ता तय हो चुका था। अम्मा बाबा को मेरी शादी का बड़ा अरमान था, और अब शादी में कुछ दिन बाकी थे तो अम्मा ने ये कैसी खबर सुना दी। अगले हफ्ते तो मुझे छुट्टी लेकर गांव जाना था। एक तरफ तो मेरा दिल हुमैरा के बारे में दुखी था और दूसरी तरफ मैं मावरा को लेकर परेशान था। जहाँ तक मेरे इल्म में था, मेरे चाचा की बीवी की वजह से मेरे अब्बू और चाचा गजनफर में शदीद दुश्मनी थी। चाचा गजनफर हम लोगों का गाँव छोड़कर पास वाले गाँव में चला गया था। कुछ अरसे बाद खबर मिली थी कि चाचा गजनफर की बीवी ने खुदकुशी कर ली है, लेकिन उस वक्त भी अम्मा बाबा उनसे नहीं मिले थे। तो फिर अब अचानक ये लोग कैसे मेरे रिश्ते की बात कर सकते हैं? दिसंबर की वो सर्द तरीन ठठरती हुई रात थी, जिस रात में मैंने गांव के लिए रखते सफर बांधा था। हालांकि मेरे दोस्तों ने भी मुझे मना किया था कि गांव का रास्ता खतरनाक है और रात का सफर बहुत मुश्किल होता है, मगर न जाने मेरे दिल में क्या समाया कि मैंने उस वक्त के सफर का सोचा। शहर से गांव आने तक 3 घंटे का वक्त लगता था। दरमियान में कब्रिस्तान भी था, और कब्रिस्तान के अलावा एक पुराने खंडर जैसा मंदिर भी था। शादी के लिए लिया हुआ मुख्तसर सामान मैंने बैग में डाला और सफर पर रवाना हो गया। बस में बैठा सारा रास्ता मैं हुमैरा के बारे में ही सोचता रहा। जब मैं सड़क पर उतरा तो रात के 9 बज रहे थे। सर्द हवाएं और गाँव की खुली फिजा ने मेरा इस्तकबाल किया। बस से उतरते ही मेरी रगों में बर्फ जैसी ठंडक उतर गई। गर्म कंबल को अपने गिर्द अच्छी तरह लपेटकर मैंने बैग कंधे पर डाला और घर की जानिब चलने लगा। चलते चलते मुझे एहसास हुआ कि वाकई मैंने इस वक्त आने का फैसला करके बहुत बड़ी गलती की है। मैं इस अंधेरी रात में सुनसान रास्ते पर चलने लगा। गांव में तो वैसे भी रात जल्दी हो जाती है, और सर्दियों में लोग तो सरे शाम ही कंबल ओढ़कर सो जाते हैं। गांव की उस सर्द रात में अकेले चलते हुए मुझे महसूस हुआ कि मेरे साथ कोई चल रहा है। अनजाने कदमों की चाप महसूस करके मैंने चौंक कर इधर उधर देखा, मगर अंधेरी रात में अपने अलावा कोई दिखाई नहीं दिया। कभी कभी चांद बादलों की ओट से निकलता तो हल्की सी रोशनी हो जाती।
अचानक मेरे कानों में मच्छर जैसी भिनभिनाहट होने लगी। मैंने सर पर ऊनी टोपी पहन रखी थी। बेसाख्ता मेरा हाथ कानों की जानिब गया। मैंने आंखें फाड़कर इधर उधर देखा। कब्रिस्तान के साथ ही गोरगन का बना छोटा सा मकान मुकम्मल अंधेरे की लपेट में था, जबकि दूर मंदिर में दिया जलता दिखाई दे रहा था। मुझे हैरत हुई कि कभी भी इस मंदिर में दिया जलता हुआ नहीं दिखाया गया। मंदिर क्या था, टूटा फूटा आसेब ज़दा सा खंडर लगता था। बचपन में अगर मैं अपने दोस्तों के साथ इस तरफ आ भी जाता था तो अम्मा से बहुत मार पड़ती थी। इस पुराने खंडर जैसे मंदिर को बिना छत के देखकर मुझे एक झुरझुरी सी आ गई थी। थोड़ी ही देर में मेरी रफ्तार मजीद तेज हो गई। एकदम मुझे लगा कि मेरे कदम जमीन से जकड़ लिए गए हैं। मैंने कदम बढ़ाना चाहा, लाख कोशिश की मगर कामयाब नहीं हो सका। वो पीले से लिबास में मलबूस लंबे कद का एक आदमी था। आंखें अंदर को धंसी हुई थीं, गाल पिचके हुए थे। उसके पुतले स्याह और लंबूतरे चेहरे पर अजीब किस्म की वहशत थी। आप कौन हैं? मेरे सवाल पर वो जोर से हंसा। मुझे नहीं पहचाना पुत्र, मैं तेरा चचा गजनफर हूँ। तेरे बाप ने मुझे तुझे लेने के लिए भेजा है। चाचा गजनफर आप? मैं ये कहकर उनसे लिपट गया, मगर थोड़ी ही देर बाद अलग हो गया। उनसे अजीब तरह की बदबू आ रही थी जो मेरे लिए बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त थी। मगर चाचा, मैं तो इस वक्त अचानक आया हूँ और इस वक्त बाबे को कैसे पता चला कि मैं आ रहा हूँ? मैंने ज़्यादा सवाल किया। बातें छोड़ पुत्र, जल्दी जल्दी चल, तेरी माँ और बाप इंतजार कर रहे हैं। बूढ़े ने मेरी बात नजरअंदाज की और मेरा हाथ पकड़कर तेज तेज चलने लगा। मुझे यूं लगने लगा जैसे मेरा हाथ किसी शिकंजे में आ गया हो और पहले से बहुत भारी हो गया हो। इससे पहले कि मैं उससे अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करता, मेरे दूसरे हाथ की तरफ भी मुझे एहसास हुआ। देखा तो एक खूबसूरत सी लड़की थी। सफेद और काले लिबास में, काला दुपट्टा सर पर डाले हुए थी। दुपट्टे के नीचे से नजर आते हुए उसके लंबे लंबे बाल थे। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी जो अंधेरे में भी वाज़ेह नजर आ रही थी। उसके चेहरे में अजीब सी कशिश थी। वो मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी और मैं उसके सहर में बेखुद होने लगा था। चाचा, ये कौन है? मैंने पलटकर बूढ़े से सवाल किया। अरे भाई, मेरी बेटी है मावरा, देखकर आ गई है तुझे लेने। ओह, अम्मा ने सही कहा था, ये तो वाकई बहुत खूबसूरत है। मैंने अपने दिल में सोचा, मगर फिर चचा का इसे यहाँ अपने साथ लेकर आना मुझे काफी अजीब सा लगा। अभी मैं यही सोच रहा था कि मुझे महसूस हुआ कि मेरी जमीन पर कदमों को किसी ने जकड़ लिया है। फिर मुझे महसूस हुआ कि जैसे मैं जमीन पर खड़ा नहीं हूँ। मेरा वजूद हवा में मुअल्लिक हो गया और मैं बिल्कुल हल्का सा हो गया हूँ। मैंने आंखें फाड़कर जमीन की तरफ देखा तो खौफ और दहशत से मेरी आंखें फटने लगीं। हल्की चांदनी में मुझे जमीन पर रेंगते बेशुमार छोटे बड़े सांप नजर आए। न जाने चचा गजनफर और मावरा कहाँ चले गए थे। वो पुराना खंडर जैसा मंदिर जिसके पास से गुजरते हुए मैं डरता था, मैं उसके अंदर खड़ा था। बिना छत और टूटी हुई बोसीदा दीवारों वाले मंदिर में मैं कैसे पहुंचा? मेरा दिमाग माफ होने लगा। मेरी छठी हिस्स ने मुझे खबरदार किया कि मैं किसी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हो चुका था। चचा चचा, मैंने आवाज लगाई। हा हा हा। खौफनाक कहकही की आवाज पर घबराकर मैंने एक सिमत देखा तो एक अजीबो गरीब मंजर मेरा मुंतजिर था। मैं अपने हवास में नहीं रह चुका था। मेरे सामने जो औरत खड़ी थी वो बिल्कुल खौफनाक चुड़ैल जैसी थी। उसके लंबे हाथी जैसे सफेद दांत जिनसे वो मुस्कुराती तो मुझे और ज्यादा खौफ आता। उसके बालों की जगह भी अजीब तरह के काले काले लंबे लंबे सांप थे। वो जैसे अपनी आंखों से शोले उगल रही थी। ऐसी चुड़ैलों के बारे में तो मैंने सिर्फ किताबों में पढ़ा था, किस्से कहानियों में पढ़ा और सुन रखा था कि चुड़ैल का नक्शा ऐसा होता है। वो बिल्कुल वैसी ही थी। लंबे लंबे खौफनाक से नाखून, लाल चेहरा, वही बाहर को निकली हुई बड़ी बड़ी आंखें और मुंह से बहता हुआ खून। मेरी रगों में खौफ मुंजमद हो गया। इतनी सर्द रात में मेरा सारा वजूद पसीने से शराबूर हो चुका था। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। मैंने दिल में आयतें कुरानी पढ़ना शुरू कर दी। आओ बारातियों, देखो हमारी शादी होने वाली है, ये दुल्हा है, मंतर पढ़ो। वो खौफनाक चुड़ैल आगे बढ़ी और मेरा हाथ अपने सख्त खुरदरे हाथों में पकड़ लिया। फिर मैंने देखा कि चारों तरफ से छोटे छोटे कद वाले इंसान जैसे बोने आ रहे हैं, वैसे ही खौफनाक चेहरों वाले जिन्होंने आते ही अजीबो गरीब आवाजों में चीखना शुरू कर दिया। साथ ही रक्स करने लगे।
میں نے دیکھا ایک بوڑھا بد شکل آدمی جو کونے میں بیٹھا تھا، اس کے پاس بے شمار کھوپڑیاں رکھی تھیں۔ لمبی داڑھی والا خوفناک بوڑھا ہاتھ میں لمبا سا خنجر لیے زور زور سے کوئی عمل پڑھ رہا تھا۔ اس کے چمکتے خنجر سے خون ٹپک رہا تھا، جیسے ابھی کسی کو قتل کیا ہو۔ اس کے سامنے ہی تڑپتی ہوئی کھوپڑیاں نظر آئیں۔ چلو ادھر آؤ۔ وہ خوفناک چڑیل میرے مزید قریب آ گئی۔ مجھے ایسے لگا جیسے زلزلے کے جھٹکے آ رہے ہوں اور پوسیدہ دیواریں لرزنے لگی ہوں۔ خوفناک بونوں کی چیخوں میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ پھر دیواروں سے خون رسنے لگا جیسے کہ پسینہ آتا ہو۔ ہر طرف خون ہی خون دکھائی دینے لگا، یہاں تک کہ میرے پیر بھی خون کے اندر دھنسنے لگے۔ وہ عورت مجھے گھسیٹ کر اس بوڑھے کی طرف لانے لگی تو میں نے اپنی پوری قوت سے اس کو روکنے کی کوشش کی، مگر اچانک ہی وہ بندہ جو مجھے چچا بن کر ملا تھا، اس نے مجھے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹنا شروع کر دیا۔ زمین پر پھیلے ہوئے خون میں میں لت پت ہونے لگا تھا۔ ہر طرف پھیلی خون کی ناقابل برداشت بدبو سے میرا دل الٹنے لگا۔ درد کی شدت کو برداشت کرنا ناممکن لگ رہا تھا۔ میں نے پوری زور سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دیا۔ اس خوفناک چڑیل نے مجھے گھسیٹ کر اس بدشکل بوڑھے کے آگے پھینک دیا تھا۔ چڑیل میرے سینے پر آ بیٹھی، اپنے نوکیلے اور تیز ناخن میرے اندر گاڑ دیے۔ میرے منہ سے ہولناک چیخ نکلی، مگر میں برابر آیت الکرسی پڑھتا رہا۔ پھر میری آنکھوں نے نہایت اذیت ناک اور وحشت ناک منظر دیکھا۔ میرے پاپا اور ماما دونوں کی لاشیں میرے سامنے پڑی تھیں، جیسے ابھی ابھی قتل کیا گیا ہو۔ وہ دونوں کے سر تن سے جدا کر چکے تھے اور تازہ تازہ ٹپکتا ہوا خون دیکھ کر میں آپے سے باہر ہو گیا تھا۔ میں چیخنے لگا، تم لوگ آخر ہو کون، اور تم لوگوں نے میری امی ابا کے ساتھ یہ سب کیوں کیا ہے؟ کیوں مارا ہے میرے ماما بابا کو؟ آخر کون ہو تم لوگ اور مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ ہاں ہاں ہاں، خنجر والے بوڑھے نے کہا لگایا۔ ساتھ ہی دوسرا بوڑھا، وہ چڑیل اور وہاں موجود بونے بھی کہے لگانے لگے۔ وہ بہت ہی وحشت ناک ماحول تھا۔ خون کی بدبو، بونوں کے کہے اور چڑیل کا ڈر۔ میرے پیروں سے تو جیسے زمین نکل گئی تھی۔ پھر اچانک سب کچھ ساکت ہو گیا، کہے تھم گئے، ماحول پرسکوت سا ہو گیا تھا، اور وہ چڑیل میرے سینے پر بیٹھی مجھ پر جھکتی چلی گئی۔ اس کے نشتر جیسے ناخن میرے بازو میں پوست ہونے لگے اور اس کے لمبے لمبے دانت میری گردن کی طرف بڑھنے لگے۔ میں نے خود کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر سب بے سود، سب ناکام ہو چکی تھیں۔ اس غیر انسانی وجود نے مجھے بے بس کر دیا تھا۔ مجھے اس کے دانت اور ناخن انگاروں کی طرح محسوس ہو رہے تھے۔ میں نے اس کے آگے ہاتھ جوڑے، میری آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو نکلنے لگے۔ تقریباً سبھی لوگ خاموش ہو گئے تھے، بونوں نے کہے لگانا بند کر دیے تھے، رقص بھی بند ہو گیا تھا۔ پھر اچانک اس خاموشی والے ماحول میں ایک خوفناک چیخ گونجی۔ میں نے چڑیل کی طرف سے دھیان ہٹا کر اس طرف دیکھا تو ایک لمبے قد والا انسان کھڑا تھا۔ اس کا حلیہ بڑا عجیب تھا، مگر شکل تھوڑی سی انسانوں جیسی تھی۔ وہ قد میں کوئی 10 فٹ لمبا تھا۔ اس کے لمبے لمبے ناخن اور دانت نہیں تھے، مگر اس کے ہونٹوں پر بھی خون لگا ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں معمول سے زیادہ کالی تھیں اور اس کا جسم کافی مضبوط تھا۔ چڑیل نے جب مجھے دیکھا تو اس کے اشارے سے وہ میرے سینے پر سے ہٹ گئی۔ اتنے میں اس انسان نما جن نے مجھے اشارے سے اپنے پاس بلایا۔ نہ جانے کیسے میں اس کی طرف کھنچتا چلا گیا۔ میں نے تو ایک قدم بھی نہیں ہلایا تھا۔ مجھے بالوں سے پکڑ کر بولا، بول، اب بھی حمیرہ سے شادی کرے گا؟ میں نے تجھے کئی بار بتانے کی کوشش کی کہ اس کا خیال دل سے نکال دے، وہ صرف میری ہے اور تیری کبھی نہیں ہو سکتی۔ مجھے اپنے ساتھ ساتھ حمیرہ کے لیے بھی دکھ ہو رہا تھا۔ مجھ سے تو میری محبت چھین ہی گئی تھی، مگر اس کے نصیب میں یہ کیا لکھ دیا گیا تھا؟ یہ جن نما انسان ہرگز اس کے قابل نہیں تھا۔ وہ مجھے بالوں سے پکڑ کر تقریباً گھسیٹتے ہوئے ایک اور کمرے میں لے گیا۔ اس کمرے میں چھوٹے چھوٹے بے شمار شیشے لگے ہوئے تھے۔ اس نے مجھے دھکا دے کر زمین پر گرایا اور کہنے لگا، اگر تم نے یہ ضد چھوڑی نہیں تو میں تیرا حشر برا کر دوں گا، اور یہ جو تو نے ابھی اپنے ماں باپ کا حشر دیکھا ہے، یہ تو ابھی صرف تجھے دکھانے کے لیے کیا ہے، مگر دیکھ، یہ سب کچھ سچ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر تو نے اپنی ضد نہیں چھوڑی تو میں تیرا بھی یہی حال کروں گا۔ اس نے تھوڑا وقفہ لیا تو میری نظر ان شیشوں پر پڑی جہاں حمیرہ کی بے شمار تصویریں تھیں۔
ایسے لگتا تھا جیسے حمیرہ یہاں قید ہو۔ اس کمرے میں اس کی تصویروں کے علاوہ اس کی چوڑیاں، دوپٹہ اور کچھ چیزیں اور بھی پڑی ہوئی تھیں۔ میں نہیں جانتا تھا کہ یہ جن زادہ کب سے اس پر عاشق تھا۔ میں مارے دکھ کے رونے لگا تھا۔ ابھی میں ان شیشوں میں کھویا ہی ہوا تھا، ایسے لگا جیسے میرے سر پر کسی نے زبردست چوٹ لگائی ہو۔ میں گر کر بے ہوش ہو گیا اور مجھے کچھ یاد نہیں رہا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے گھر میں موجود تھا۔ آس پاس میرے امی ابا بیٹھے تھے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے مجھے مندر کے باہر سے اٹھایا ہے۔ وہ کسی کام سے گاؤں کی طرف آنے والی پگڈنڈی کی طرف گئے تھے۔ جب وہ مندر کے پاس سے گزرے تو انہیں میرا بیگ پڑا ہوا نظر آیا۔ وہ اس طرف گئے تو وہاں میں لیٹا ہوا تھا اور میرے کپڑوں پر خون کے 2-3 چھینٹے بھی تھے۔ سینے پر لاخنوں کے نشان تھے اور میرے سر میں ابھی تک درد ہو رہا تھا۔ 2-3 دن میری طبیعت بہت زیادہ خراب رہی۔ اماں نے مجھے لاکھ پوچھنے کی کوشش کی مگر میں نے انہیں کچھ نہیں بتایا۔ ابھی بھی جب میں حمیرہ کے بارے میں بات کرنے لگتا تو کبھی مجھے سرگوشیاں محسوس ہوتی اور کبھی میرے سینے میں مجھے ان ناخنوں کی چبھن زیادہ محسوس ہونے لگتی۔ میں بالکل ڈر چکا تھا۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ میں کیا کروں اور کس سے بات کروں، اپنا مسئلہ کسے بتاؤں۔ اگر میں اس بارے میں کسی کو بتانے کی کوشش بھی کرتا تو مجھے عجیب عجیب سے واقعات پیش آنے لگتے۔ کبھی مجھے بستر پر رینگتے ہوئے سانپ محسوس ہوتے اور کبھی مچھروں کی بھنبھناہٹ۔ میرے بس میں کچھ نہیں رہا تھا۔ حمیرہ کی حالت بھی عجیب تھی۔ میں اس سے ملنے بھی نہیں جا سکا، لیکن امی نے مجھے بتایا کہ اس کی آنکھیں ہر وقت لال رہتی ہیں۔ وہ کسی کو اپنے پاس نہیں آنے دیتی، ہر وقت شیشے کے سامنے بیٹھی رہتی ہے اور عجیب عجیب حرکتیں کرتی ہے۔ بس کھانا کھاتی ہے، پانی پیتی ہے یا پھر سوتی ہے۔ اس کے علاوہ وہ کسی کام کے قابل نہیں رہی۔ اس کے پاس جو کپڑے ہوتے ہیں وہ عجیب و غریب ہوتے ہیں، وہ گاؤں میں کسی کے پاس نہیں ہیں۔ میں تمہیں کیا بتاؤں بیٹا، اس کی ایک ایک حرکت، ایک ایک بات عجیب سے عجیب ہوتی جا رہی ہے۔ اگر تم اس سے شادی کرو گے تو شاید تمہیں بھی کوئی نقصان ہو جائے۔ بس بیٹا، میں تو تیری ماں ہوں، میں تیرا بھلا چاہتی ہوں کہ تو خیر و عافیت سے رہے اور تیری زندگی آباد ہو۔ حمیرہ سے تو مجھے کوئی بیر نہیں ہے بیٹا، مجھے وہ بچپن سے پسند ہے، لیکن اب مجبوری ہے، میں کیا کروں؟ تو میرا بیٹا ہے، میں تجھے کیسے اپنے سامنے آگ میں جھونک دوں؟ جیسے پہلے میں نے اماں کی باتیں سن کر ان کو باتیں سنائی تھیں، آج میں اماں کو جواب دینے کے قابل نہیں رہا تھا۔ آج بالکل بھی میں نے آگے سے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے اماں کو اجازت دے دی تھی کہ آپ غضنفر چاچا کی بیٹی ماورا سے میرا رشتہ طے کر دیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اماں بھی خوش ہو گئیں اور 1 ہفتے کے اندر اندر میری شادی ہو گئی۔ میں اس مندر سے ایسا خوفزدہ ہو گیا کہ شادی کے بعد ماورا کو لے کر شہر میں آ گیا، لیکن وہ مندر والی خوفناک رات آج بھی مجھے یاد آتی ہے تو مجھے جھرجھری سی آ جاتی ہے۔ مجھے اپنی بے بسی پر بے حد غصہ آتا ہے۔ کاش میں کچھ کر سکتا تو آج میری محبت میرے پاس ہوتی، لیکن افسوس، میں انسان ہوں اور وہ غیر مرئی مخلوق ہے، میرا اس سے بھلا کیا مقابلہ۔ میرے لیے یہی بہتر تھا کہ میں حمیرہ کو بھول جاؤں اور ماورا کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزاروں۔ وہ بے حد خوبصورت تھی، اس کی محبت نے میرا دل موہ لیا اور میرے سارے زخموں کو بھر دیا تھا۔ حمیرہ کی شادی ابھی تک نہیں ہو سکی۔ اس کے والدین نے اس کا علاج کروانا شروع کر دیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ وہ جلد ٹھیک ہو جائے۔ اللہ حمیرہ کے نصیب اچھے کرے، آمین۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔